इमरान खान के बगैर इस मुल्क का मुस्तकबिल अब नामुमकिन हो गया है। जिन लोगों के हाथ में ये मुल्क है ये अनाड़ी लोग हैं, ये अकल से पैदल लोग हैं। और हम मुतालबा करते हैं कि आपके जितने भी डिफेंस एग्रीमेंट से जिस किसी के साथ भी है, ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान का मुतालबा है कि पार्लियामेंट के सामने, कौम के सामने लाया जाए कि आपने लोगों के साथ क्या मुआहदे किए हैं। मैं सिर्फ इस बात पे अपनी तकरीर ख़त्म करूँगा कि बहुत सख्त वक्त है, हालात हम हालत जंग में है, लेकिन आज इस पिंडाल में जमे हुए इन गैरतमंद पश्तूनों को मैं सलाम पेश करता हूँ। और पाखिर की सिर्फ यो खबर कौम जमाई इज़्ज़तमंद अजीज़ानू च पश्तून काम बा देव काम पहेज रहे उजीगी अखबल मिली वहदत पर जोड़ो अखबल मिली चिकम यौवाले दागे जोड़ो अलग हम दे ज़ालिमान मुकाबिला को स्तासु द पश्तूनख्वा मिले पार्टी द हर कारकुन ज शुक्रिया अदा कोम खिराज तहसीन और पेश कोम अल्लाह दी दा खावरा दा वतन और टोला पश्तूनख्वा आबाद और खाद लरी डेरा मना डेर शुक्रिया दाऊ मोहतरमा अखुजादा हुसैन सब्ज़ाई दा बोस्तान पर लार बांधी इंतजामी द ओबो प्लुना नड़वली वू चे विक्सेटर बांधी तासु वलिदल च ज़मुर द बोस्तान इलाकाई नुर जुलूस देर पर तकलीफ वोस रावर छदी और सरा जिदी जुलूसना द ओबो द लारे चलारे बंद खड़े वा मोज दगे खबरे पखला का गंदा न कहो इंतजामी ददी अमले ददी कार गंदा न कहो ओजा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरकजी गड़े द खामी असम्बली मेंबर मलक आदिल खान बाजी थ बलनवर कौम चरा से तास तखबला वैनावे के मलक आदिल खान बाजी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ज़मावरुनो अज़ीज़ानो पस्टेज नास ज़मिश्द्रुन मेलमा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मशर महमूद खान अचगज़ई नवाब अयाज खान जोगज़ई लियाकत आगा टूल मशरानो स्ते पे इजाज़ा टाइम ना खोमा द्वे खबरे कवमा वज़ीर आला उस राता वेले वल पदा मखाम घर चुदे पदे वावर प्रतादा माउर तवलदा द बाज़ई कौम घर दे खुमस नाउमीद दा घरसा दा घर अलर्टमेंट 11,23,000 एकड़ दा गवर्नमेंट पखपल पनाम कई मर्दा द्वे खबरे कवमा च दा गैर कानूनी अलर्टमेंट बंद कई दा जुल्म बंद कई और इंशाअल्लाह ताला मशरा महमूद खान अचगज़ई साहब और खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब द गर्द पाकिस्तान स्टरगे वस्ती ख्वात दे द गर्द पाकिस्तान स्टरगे वस्ती ख्वात दे तब इंशाअल्लाह मख्तस मुझ बदर पसीयो और वसबा मुझ यो शख्स ऐलान को इमरान खान बद जेल राबासो देर इंतजार में होता हो कई मावरुनो तो तैयारी नहीं बोले दा कने नहीं बोले मशर महमूद खान अचगज़ई वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ऐलान की वलाड़ इसकनास वलाड़ वादा दा हिम्मत कोई जब अखबल टाइम व वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और मशर महमूद खान तौर को मेहरबानी कोर मुआदान ډیرو قدرمنو درنو ملګرو اول زه د پښین د پارټۍ د ملګرو د ټولو علاقایي نوټانو د تحصیلو د ابتدایي نوټانو د زړه له کومې شکریه ادا کوم چې په ډېر زیات تعداد باندې ډېره تاریخي عظیم الشان جلسه دوی وکړه کامیابه کړه ستاسو د ټولو کور ودانۍ کوم ورسره و ټولو ملګرو ته د اختر مبارکي وایم بل دا خبره کومه به حیثیت ضلعي صدر پښین پښتونخوا ملیامو پارټي زه و محترم سهیل افریدي وزیر اعلی خیبر پښتونخوا
چې د فارم 45 منتخب نماینده دی و ده ته د پښین پر دې ټاټوبي باندې ستاسو د ټولو په نمایندګي د پښین د تاریخي ښار ته د زړه له کومې ښه راغلی وایم. اوس زه بلنه ورکوم وزیر اعلی خیبر پښتونخوا محترم سهیل خان آفریدي په ډېرو درنو چکچکو یې بدرګه کوي. محترم سهیل خان آفریدي. इमरान खान के बगैर इस मुल्क का मुस्तकबिल अब नामुमकिन हो गया है। जिन लोगों के हाथ में ये मुल्क है ये अनाड़ी लोग हैं, ये अकल से पैदल लोग हैं। और हम मुतालबा करते हैं कि आपके जितने भी डिफेंस एग्रीमेंट से जिस किसी के साथ भी है, ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान का मुतालबा है कि पार्लियामेंट के सामने कौम के सामने लाया जाए कि आपने लोगों के साथ क्या मुआहदे किए हैं। मैं सिर्फ इस बात पे अपनी तकरीर ख़त्म करूँगा कि बहुत सख्त वक्त है, हालात हम हालती जंग में है, लेकिन आज इस पिंडाल में जमे हुए इन गैरतमंद पश्तूनों को मैं सलाम पेश करता हूँ। और पाखिर की सिर्फ यो खबर कौम जमा इज़्ज़तमंद अज़ीज़ानू च पश्तून काम बा देव काम पहेज रहे उजीगी अखबल मिली वहदत पर जोड़ो अखबल मिली चिकम यौवाले दागे जोड़ो अलग हम दे ज़ालिमान मुकाबिला को स्तासु द पश्तूनख्वा मिले पार्टी द हर कारकुन ज शुक्रिया अदा कोम खिराज तहसीन और तपेश कोम अल्लाह दी दा खावरा दा वतन और टोला पश्तूनख्वा आबाद और खाद लरी डेर मना डेर शुक्रिया दाऊ मोहतरमा अखुजादा हुसैन सब्ज़ई دا بوستان پر لار باندې انتظامی د اوبو پلونه نړولي وو چې په اکسیټر باندې تاسو ولیدل چې زموږ د بوستان علاقې نور جلوس ډېر په تکلیف اوس راورسېدی. ورسره ځینې جلوسونه د اوبو د لارې چې لارې بنده کړې وه. موږ د دې خبرې په کلکه غندنه کوو، د انظامي د دې عملې د دې کار غندنه کوو. اوس د پاکستان تحریک انصاف مرکزي غړی د قومي اسمبلۍ ممبر ملک عادل خان بازي ته بلنه ورکوم چې راشي تاسو ته خپله وینا وکړي. ملک عادل خان بازي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما ورونو عزیزانو په سټیج ناست زموږ دروند میلمه وزیر اعلی خیبر پختونخوا مشر محمود خان اچکزی، نواب ایاز خان جوګزی، لیاقت آغا، ټول مشرانو ستاسو په اجازه ټایم نه اخلم دوې خبرې کوم. وزیر اعلی اوس راته ویلې ول په دا مخامخ غر چې دی په دې واوره پرته ده. ما ورته ویل دا د بازۍ قوم غر دی خو موږ ناامیده یو د دا غره څخه. دا غر الټمنټ 11,23,000 ایکړ دا ګورنمنټ په خپل په نامه کوي. موږ دا دوې خبرې کوم چې دا غیر قانوني الټمنټ بند کړي، دا ظلم بند کړي. او ان شاء الله تعالی مشره محمود خان اچکزی صاحب او خیبر پختونخوا وزیر اعلی سهیل آفریدي صاحب د ګرد پاکستان سترګې وسطی خواته دي. د ګرد پاکستان سترګې وسطی خواته دي. ته به ان شاء الله مخته موږ به درپسې یو او اوس به موږ یو شخص اعلان کوو عمران خان به د جیله راباسو. ډېر انتظار مې ورته وکړئ. زما ورونو ته یې تیاري نیولې ده که نه ده نیولې؟ مشر محمود خان اچکزی وزیر اعلی خیبر پختونخوا که اعلان وکړي ته یې ولاړ یاست که نه یاست ولاړ؟ وعده ده. همت کوئ زه به خپل ټایم و وزیر اعلی خیبر پختونخوا اور مشر محمود خان ته ورکوم. مهرباني کور ودان.
ډیرو قدرمنو درنو ملګرو، اول زه د پښین د پارټۍ د ملګرو د ټولو علاقایي نوټانو د تحصیلو د ابتدایي نوټانو د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې په ډېر زیات تعداد باندې ډېره تاریخي عظیم الشان جلسه دوی وکړه، کامیابه کړه. ستاسو د ټولو کور ودانۍ کوم، ورسره و ټولو ملګرو ته د اختر مبارکي وایم. بل دا خبره کومه به حیثیت ضلعي صدر پښین پښتونخوا ملي عوام پارټي زه و محترم سهیل افریدي وزیر اعلی خیبر پښتونخوا چې د فارم 45 منتخب نماینده دی و دته د پښین پر دې ټاټوبي باندې ستاسو د ټولو په نمایندګي د پښین د تاریخي ښار ته د زړه له کومې ښه راغلی وایم. اوس زه بلنه ورکوم وزیر اعلی خیبر پښتونخوا محترم سهیل خان افریدي په ډېرو درنو چکچکو یې بدرګه کوي. محترم سهیل خان افریدي. Thank you.